ब्यूंग चुल हान अपनी किताब साइको पॉलिटिक्स में एक चैप्टर लिखते हैं कि तमाम फ़लसफ़ी इडियट्स होते हैं, यानी तमाम फ़लसफ़ी अहमक होते हैं, बेवकूफ़ होते हैं। बिल्कुल सतही अंदाज में समझा जाए तो ठीक बात है। तखरीबकारी के दौर में, चालाकी के दौर में, हर वक्त अमीर होने के वहम में मुब्तला होने के दौर में एक सच का मुतलाशी, सच को जानने वाला, हक को जानने वाला यकीनन सबसे बड़ा बेवकूफ़ होगा। वो ये चैप्टर शुरू करते हैं डलूज़ के वाक़े से। तकरीबन 1980 में स्पिनोज़ा के ऊपर लेक्चर देते हुए फ़लसफ़ी डलूज़ ये कहते हैं कि फ़िलॉसफ़र्स आर इडियट्स, और फ़लसफ़े का सबसे बड़ा काम ही ये है कि वो इसका एक रुख बेवकूफ़ी की तरफ होता है, अहमक होने की तरफ होता है। वो ये सवाल पूछता है ब्यूंग चुल हान कि आप लोग नहीं जानते कि सुकरात तो कुछ भी नहीं जानता था। और अहमद जावेद साहब का वो प्यारा कॉल कि अखबार पढ़ने वाले से ज़्यादा किसी को अपनी राय पर यकीन नहीं होता, और किसी भी फ़लसफ़ी से पूछ लें, कहेगा यार अभी तक मैं ऐसे मानता हूँ। इल्म एतबारी है, हकीकी नहीं है। इल्म मुस्तकिल शायद का नाम है। अगर हम आगे जाएं और जदीद फ़लसफ़े के जो किसी हद तक फादर ऑफ मॉडर्न फ़िलासफ़ी कहा जाता है, रेने डिकार्ट को दरवाजे पे खटखटाएं तो अंदर से एक ही आवाज़ आती है, आई थिंक देयर फोर आई एम कोगीतो अर्गो सम। और वो पहले से मौजूद तमाम बातों से एक बेवकूफ़ाना, एक अहमकाना अंदाज में इख्तलाफ कर देता है और एक नई बुनियाद रखता है। तो इडियट या अहमक कहते हैं अधर को देखने वाला, अधर को महसूस करने वाला, उस पार देख लेने वाला, जानने से आगे को जान लेने वाला, जानते हुए को छोड़ देने वाला। और ये कुव्वत फकत इडियट के पास होती है। इंटेलिजेंस कहते हैं चुनने वाली, यानी 2 से 4 सवालात में से किसी एक को चुन लेने वाली। इसके पास आज़ादी नहीं होती। जब कोई कहता है कि मैं आज़ाद हूं क्योंकि मैं अकल रखता हूं, तो ये मज़ाक़ खेज़ बात है, क्योंकि अकल चुनती है। अकल हकीकत को तख्लीक नहीं करती, और अकल किसी आइंदा की मुहिम को भी तख्लीक नहीं करती। वहां पे विजडम, क्रिएटिविटी या दानाई दरकार होती है, और वो तो फ़कत पागलों के पास होती है। याद तो आज हमें मिशेल फूको को भी करना चाहिए, जिसने मैडनेस एंड सिविलाइजेशन में कहा कि अकल का एक पूरा रुख पागलपन, दीवानगी, मजूबियत इंसानों से छीन लिया गया है। और एक ज़माने में जो पागल हैं ये हीरोज़ थे, फिर इनको ऑब्जर्वेशन में लाया गया और अब इनको समाज से निकाल ही दिया गया और धकेल के निकाला गया। यानी कि अब ये अजाइलम्स में, पागल खानों में रहेंगे। पहले तो किसी हद तक ये साथ रहते थे ऑब्जर्वेशन में, कभी ये हीरो भी थे, मगर अब निकाल दिया गया। तो अकल उन्होंने कहा कि चुनने वाले को कहते हैं, यानी कि 2 या 2 से जायद में किसी शय को चुन लेना। और हम ये बात रियाजी, मैथ्स में जानते हैं कि 6 ऑप्शंस में से एक को चुनना आज़ादी नहीं है। आज़ादी तो यह है कि मैं वो भी चुनूं जो ऑप्शंस में मौजूद नहीं है, मैं उसकी तरफ भी जा सकूं। हमने असल में इस दौर में ज़िंदा है, मैकियावेली के दौर में ज़िंदा है, उसके प्रिंस के दौर में ज़िंदा है। और ये प्रिंस जो है चालाक है, ये कहता है कि आपको लूमड़ी की तरह भी सोचना चाहिए और जीना चाहिए, और बात पर इतने मत खड़े रहो, पैगंबर थोड़ी हो। अगर तुम्हारी हुकूमत बहाल रहे तो तुम्हें झूठ भी बोलना चाहिए, लोगों को डराना भी चाहिए। मैंने एक तहकीकी मकाला लिखा था, फाइंडिंग अ न्यू प्रिंस फॉर मैनेजमेंट साइंस, और देख लें वो ब्यूंग चुल हान के मौजू से बहुत पहले फ्योदर दोस्तोयेव्स्की लिख चुके थे इडियट के बारे में। इसका किरदार प्रिंस मिश्किन है, जो भोला भाला है, जो लोगों से धोखा तो खा लेता है मगर अपनी रूह को खराब नहीं होने देता। अब आप देखिए कि एक तरफ ब्यूंग चुल हान फलसफियों को इडियट, अहमक या बेवकूफ़ कह रहे हैं, और एक तरफ इस तरह के भोले किरदार फ्योदर दोस्तोयेव्स्की लिख रहे हैं, जो अपना भोलपन बचाए रखते हैं, ना कि वो चालाकी सीख लें। फिर हमें कौले अहमद जावेद याद करना पड़ेगा कि हमने अक्लमंदी, मासूमियत, दानाई दे के चालाकी खरीद लिया। तो दोस्तोयेव्स्की का ये किरदार अपनी एक भोलपन, अपनी प्यारी सी ज़िंदगी को हैरानी के साथ देख रहा होता है कि लोग चालाकी से उसे कैसे धोखे दे रहे हैं। वो जो अंदर रखता है वही बाहर निकाल देता है। तो ये बड़ी एक अजब बात है। हम जानते हैं कि तारीख़ में ऐसी ही इडियट्स की बातें होती रही हैं। कामू का स्ट्रेंजर हम अपने इस चैनल पर कवर भी कर चुके हैं। ये भी एक बहुत बड़ी मिसाल है एक अहमक की, जो अकल के तयन करदा इकदार या स्टैंडर्ड पर और ज़िंदा नहीं रह पा रहा, वो उससे बगावत करना चाहता है। तो एक बड़ी ही
انٹرسٹنگ بات ہے جو بیونگ چل ہان نے ہمارے آگے رکھی کہ ایڈیٹس احمق اور بے وقوف فلسفی ہوتے ہیں، خواہ وہ سقراط ہو، وہ جان لاک کہے کہ میرا ذہن بالکل خالی ہے، ٹبولا راسا ہے جب میں پیدا ہوتا ہوں، یا وہ رینے ڈیکارٹ کا کوگیتو ارگو سم ہو، وہ فیودر دوستویسکی کا ناول ایڈیٹ ہو، وہ البرٹ کمو کا اسٹرینجر ہو، آؤٹ سائڈر ہو۔ اب آپ دیکھیں اسی اسٹرینجر کا ایک نام آؤٹ سائڈر ہوتا ہے۔ ایز اٹ از بیونگ چل ہان کہتا ہے کہ احمق ادھر کو، آؤٹ سائڈ کو، اس طرف، اس پار، غیب میں جھانکنے والے کو کہتے ہیں۔ اور عقل کیا کرتی ہے؟ وہ تو حاضر کے اندر منافع کی کئی تخریب کارانہ مہمیں چلاتی رہتی ہے۔ اور اصل احمق تو وہ ہے جو عقل کی گرفت سے آزاد ہو کے ایک نئی عقل دریافت کرتا ہے۔ گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ منزل نہیں ہے۔ اگر ہم پنجابی شاعری میں آئیں، بابا بلے شاہ صاحب بھی کہتے ہیں، آپ بولے عاشق ہوئے اور عابدہ تینو ہوئی ملامت طلاق، تینو کافر کافر، کافر انکاری کو کہتے ہیں، تینو کافر کافر آکھ دے، تو آہو آہو آکھ، انہیں تیری باتیں سمجھ نہیں آ رہی ہے، تجھے کافر کہتے ہیں۔ یہی ایڈیٹس کے ساتھ ہوتا ہے، یہی پاگل کے ساتھ ہوتا ہے۔ اقبال دیکھیں، وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ اقبال بھی اقبال سے آگاہ نہیں ہے، وہ دعویٰ ہی نہیں کرتے میں جانتا ہوں، کہ صبح کو کہتے رومی کے ساتھ، شام کو کہتے رازی کے ساتھ، سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ اور یہ سمجھ تو جاہلوں کے ہاں پیدا ہوتی ہے، زندہ لوگوں کے ہاں تو مشاہدہ اور تجربہ پیدا ہوتا ہے۔ تو ایک فلسفی ہی اتنا عقل مند اور دانا ہوتا ہے کہ اپنی سمجھی ہوئی بات کو چھوڑ سکے، اور جاہل ایک ہی بات کو ایسے پکڑ کے بیٹھ جائے گا اور کہے گا بھائی یہی حتمی بات ہے، بھائی ہم اس سے آگے نہیں سوچ سکتے۔ تو بیونگ چل ہان نے ایک اتنی انٹرسٹنگ بات کی کہ اس نے کہا کہ جو بھی احمق اور ایڈیٹ ہے، نہ وہ انڈیویجول ہے، نہ وہ سبجیکٹیو ہے، نہ وہ کوئی ذاتی حیثیت رکھتا ہے، اور نہ ہی وہ انفرادی حیثیت رکھتا ہے، یار وہ سنگولر ہے، وہ یکتا ہے۔ کمال کی بات بیونگ چل ہان نے کہی۔ اس نے کہا بچوں کو دیکھو، نہ ان کے سبجیکٹیو ابھی کوئی اس طرح کی رائے بنی ہوتی ہے، نہ وہ اس طرح کوئی فرد بنے ہوتے ہیں، مگر ہر شے کا اشارہ، ہر شے کی مینیفیسٹیشن یکتائی کی صورت میں ان پہ ہوتی ہے۔ وہ مسکراتے ہیں، وہ کھاتے ہیں، وہ کہکا لگاتے ہیں، وہ روتے ہیں، سب ایکسپریشنز پورے ہیں۔ یہاں پہ ایڈیٹ کے، احمق کے موضوع کے اوپر ڈلوز کی بات کو شامل کیے بغیر شاید ہماری ویڈیو مکمل نہ ہو پائے۔ ڈلوز کی ایک ٹرم ہے ہومو ٹینٹم، جیسے ہومو بینگ ہے، ہومو سیپین ہے، ایسے ایک ٹرم ہے ہومو ٹینٹم، جس کا کوئی نام نہیں ہے مگر اظہار کرتے ہوئے وہ کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا۔ کمال، اس کا کوئی نام نہیں ہے مگر اظہار کرتے ہوئے آپ کبھی بیوقوفی سے بھی اس کو کوئی دوسرے کے نام سے نہیں پکاریں گے، وہ اتنا یکتا و منفرد ہوگا۔ وہ ہے احمق، وہ ہے سادہ آدمی، وہ ہے بیوقوف آدمی۔ لیکن اس وقت کا یہ دور سادہ لوگوں کا دور نہیں ہے، یہ چالاک لوگوں کا دور ہے، یہ منافع بخش لوگ، یہ دکانداروں کا دور ہے، یہ دکانداروں کی توقعات کے مطابق زندہ رہنے والوں کا دور ہے۔ اس میں ہر وہ آدمی جو باہر کہیں کٹھیا، وہ ایک چھوٹے سا کاشانہ گھر لگا کے، ایک چھوٹا سا کیمپ لگا کے بیٹھ جائے اور کہے یار میں زندگی جیوں گا، کائنات کو دیکھوں گا، تھوڑی بہت ہی غذا کھاؤں گا اور محسوس کروں گا اس کائنات کو، کیا کہیں گے آپ سب اس کو؟ پاگل۔ یعنی گل کو پا گیا ہے، یعنی وہ بات کو سمجھ گیا ہے، یعنی وہ بات کو جی گیا ہے، یعنی وہ حقیقت کو پا گیا ہے۔ آپ دیکھیے کہ ڈایوجین دا بیرل فلاسفر الیگزینڈر دا گریٹ کو کہتا ہے، الیگزینڈر دا گریٹ آتا ہے اور کہتا ہے مانگو کچھ مجھ سے، میں تمہیں ملنے آیا ہوں، تو وہ کہتا ہے آگے سے ہٹو، دھوپ آنے دو۔ تو ڈایوجین کی طرح ہم تو یہی کہیں گے نا، بھائی یہ کیا بیوقوفانہ پن ہے، محل میں رہو یا گھر میں رہو، تم کیا بیرل میں رہتے ہو؟ تو ایسے ہی تمام فلسفی، وہ سٹوائکس ہوں، سینکس ہوں، ہم جانتے ہیں، ہم بدھا کو دیکھیے، حضور بات کہاں ہم دور گئے، بدھا سے پوچھئے، تم سب چھوڑ چھاڑ کے جنگل میں بیٹھ گئے اور کہا I can wait, I can fast، میں انتظار کر سکتا ہوں، میں بھوک کاٹ سکتا ہوں۔ تو کیا یہ پاگل پن کی باتیں نہیں ہیں؟ کیا یہ بیوقوفانہ پن نہیں؟ تو یہ کتنی بڑی بات بیونگ چل ہان نے ہمیں سائیکو پالیٹکس میں، ایک چیپٹر ہے ایڈیٹ ازم کا، اور کہا کہ فلسفی بے وقوف ہیں، فلسفی احمق ہیں، فلسفی بھولے ہیں، اور اخبار پڑھنے والے اور اخباروں پر رائے دینے والے یہ چالاک لوگوں، دکانداروں کا دور ہے۔
تو اس دور جس میں سب ایک جیسے ہو جائیں، تم تھوڑے سے منفرد ہو جانا، یکتا ہو جانا، کہ تمہارا نام بے شک کوئی نہیں ہو لیکن تمہیں کسی دوسرے کے وہم میں بھی تمہیں نہ چن لیا جائے، تم اتنے منفرد نظر آؤ۔